वेलकम बैक नाजरीन। हमारे साथ इस वक्त हमारे प्रोग्राम में है नसरीन और हमें बहुत अच्छी अच्छी बातें बता रही हैं। आज का हमारा टॉपिक है दुआ और देखते हैं नसरीन इसके बारे में हमें और क्या बात ख़त्म हुई थी कि अल्लाह ताला गुनाहगारों की भी दुआ कबूल करता है और कहीं पे अल्लाह ताला नेकोकारों की दुआ भी नहीं कबूल करता। सूरत हूद में नूह अलैहिस्सलाम जब तूफ़ान नूह आ जाता है तो अल्लाह ताला उन्हें कहते हैं कि मैं नूह तेरी आहल को बचा लूँगा। ठीक है, जब वो कश्ती में बैठ जाते हैं तो उनका बेटा नहीं बैठता है। हाँ। 4 बेटे थे, 3 नहीं, एक नहीं बैठता। तो उनको आवाज़ देते हैं ना, आ जाओ। तो वो कहते हैं नहीं, मैं एक चट्टान एक पहाड़ पे चढ़ जाऊँगा, वो मुझे बचा लेगी। तो उनका जो बेटा है तूफ़ान में गर्क हो जाता है, तूफ़ान थम जाता है। तो बाद में अल्लाह ताला से फरियाद करते हैं नूह अलैहिस्सलाम के ए मेरे रब, मेरा बेटा मेरे आहल में से था, यानी तूने वादा किया था तू उसको बचाएगा। तो अल्लाह ताला कहते हैं नहीं, तुम जाहिलों में से ना हो जाओ। तो फिर वो अल्लाह से फरमाते हैं कि मैं अल्लाह ताला मैं तेरी पनाह में आता हूँ कि मैं जाहिलों वाली बात करूँ। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद के लिए दुआ मांगी, वो नहीं कबूल हुई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे थे, अबवा के मकाम में उनकी वालदा की कब्र थी, तो आप रुके दुआ करने के लिए। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम आ गए, मग़फ़िरत की दुआ नहीं करने दी। और फिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा था कि क़यामत के दिन अल्लाह मुझे रुसवा ना करना मेरे बाप को जहन्नम में डाल के। तो अल्लाह ताला हदीस में आता है कि काफरों को हम जन्नत में नहीं हाँ, वो वादा नहीं है। फिर उनको किसी और शक्ल में बना के जहन्नम में करा दिया जाएगा। दुआ का बड़ा पावरफुल चैप्टर है बेसिकली। हम पूरा जब इसके बारे में पढ़ते हैं तो समझ आती है कि दुआ एक्चुअली क्या है। और अल्लाह ताला तो इतना रहीम है, इतना करीम है, कैसे हमारी दुआएं कबूल करते हैं। हमारे साथ एक कॉलर हैं, चलिए पहले बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ जी, फरमाइए आप। जी माशाल्लाह, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है और आपकी स्पीकर भी बहुत अच्छी हैं। थैंक यू। मुझे एक सवाल ही पूछना है कि हम अक्सर दुआएं मांगते हैं, दिन में भी मांगते हैं, रात को भी मांगते हैं, मगर कभी कबूल नहीं होती हैं। तो क्या कोई ऐसा स्पेसिफिक टाइम है कि उसी वक्त दुआ कबूल होंगी? कौन सा ऐसा टाइम है कि हम मांगे तो हमें ये यकीन हो कि हाँ वाकई इस वक्त में मांगूंगी तो हमारी दुआ कबूल होगी? ये मेरा भी बड़ा फेवरेट सवाल है ऑनेस्टली। जब तक मैंने कुरान एक्चुअली नहीं पढ़ा था तर्जुमे तफसीर के साथ, तो मुझे बड़ी कई दफ़ा होता था ना कि अब दुआएं किसी से पूछा आपने, उन्होंने कहा जी ये वजीफ़ा कर लें। अब दिन रात वो वजीफ़ा कर रहे हैं, राइट, बैठे पढ़ रहे हैं, दुआएं मांग रहे हैं, रो रहे हैं, एंड एंड ऑफ द डे वो दुआ ही नहीं पूरी हुई। तो बंदा सोचता है हाय अब क्या। तो क्योंकि कुरान उतरा नहीं ना होता अंदर, हमें समझ नहीं आई होती कि अल्लाह की वादों की समझ नहीं आती है। हम तो सोचते हैं कि अब मांगा भी था दिन से रात तक, आज पूरा दिन लगाया, बड़ी बात है, 24 घंटे लगा छोड़े और फिर भी दुआ नहीं पूरी। तो उसके बारे में आदाब में आता है कि दुआ में उजलत नहीं करनी चाहिए। इन्होंने कबूलियत के औकात के बारे में पूछा है ना। जी। तो सबसे जो बेस्ट टाइम है वो तहज्जुद का है, जब 1/3 नाइट रह जाती है। अल्लाह ताला ज़मीनी आसमान पर आते हैं और एक निदा लगती है, 3 पुकार होती हैं कि है कोई बख्शिश तलब करने वाला, है कोई हाजत पूरी करना, है कोई सवाली जिसकी वो मुराद पूरी की जाए। तो आजकल तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लकी हैं, रमज़ान का महीना चल रहा है, उस टाइम पे हम जाग रहे होते हैं। तमाम बहनों से जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनसे गुजारिश करती हूँ कि आप अपनी सेहरी से आधा घंटा पहले उठिए, 2 नफल पढ़िए, सजदे में सर रख के रो के अल्लाह से अपनी हाजात मांगे। उस तरह जैसे एक न्यूबॉर्न बेबी पैदा होता है ना, तो वो बोल नहीं सकता लेकिन अपनी माँ से रो के हर बात मनवा रहा होता है। उसको भूख लगती है, माँ उसको दूध दे रही है, डायपर वेट हो गया वो चेंज कर रही है। तो हम इस तरह कर सकते हैं। फिर कबूलियत के औकात जो हैं, सजदे में दुआ कबूल होती है, अफ्तारी के वक्त दुआ कबूल होती है, जुमे के दिन एक घड़ी है जो कबूलियत की, और वो आता है रवायत में कि असर और मगरिब के दरमियान है। फिर बारिश के वक्त दुआ कबूल होती है। आब ज़मज़म जब आप पीते हैं, जिस नीयत से आप पिए आपकी दुआ कबूल होती है। फिर दुआ जो है, आप गाफिल दिल की दुआ कबूल नहीं होती, आप बहुत ही तड़प के, जैसे आदम अलैहिस्सलाम ने कहा था व इल्लम तग़फ़िर लना व तरहमना, अगर तूने माफ़ ना किया, तूने रहम ना किया। अल्लाह से कह कि अल्लाह ताला तू वही कर सकता, अगर तूने ना किया तो क्या होगा। एक वाक़या आपको सुनाती हूँ, हज्जाज बिन यूसुफ के ज़माने का। बड़े जाबर सफ़ाक खलीफा थे। इन्हीं के ज़माने में सिंध में मोहम्मद बिन कासिम पहुँचे। जब उनको शोहरत हुई तो उन्होंने उनको मार के बोरी में बंद कर दिया। हज़रत आयशा के भांजे थे अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर, उनको कत्ल करा के उनकी लाश 3 दिन तक दरख्त पर लटकती रही थी। यानी इतनी दहशत थी कि उनकी वालदा अस्मा आई तो उन्होंने कहा था कि अभी शाह सवार घोड़े से उतरा नहीं है। तो ये काबे का तवाफ़ कर रहे थे, उन्होंने देखा कि एक अंधा काबे की चादर पकड़ के
دعا مانگ رہا ہے کہ اللہ مجھے میری بہنائی دے دے، تو یہ اس کے پاس جاتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ تو کب سے اندھا اور کب سے دعا مانگ رہا ہے؟ تو وہ کہتا ہے میں 20 سال سے ہوں۔ تو اسے 24 آور کا ٹائم دیتے ہیں، میں چل اسی جگہ آ کے تمہیں ملوں گا، اگر تیری نظر واپس نہ آئی تو میں تیرا سر قلم کر دوں گا، میں تمہیں مروا دوں گا۔ یعنی بڑا ظالم حکمران تھا۔ اب ایسا ہوا کہ اس آدمی کو تو پہلے نظر کی پڑی ہوئی تھی، اب اس کے جان کے لالے پڑ گئے۔ تو یعنی اس نے پھر پورے بھرپور دل کے ساتھ، تڑپ کے ساتھ، لگن کے ساتھ فریاد کر کے اللہ سے رو رو کے دعا مانگی، تو کہہ رہے ہیں اس کی نظر واپس دیکھیں میں آنیسٹلی یہاں پہ میں ایک چیز شیئر کرنا چاہوں گی، جب آپ دعا مانگتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ کو واسطے کا بھی ہم بات کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کو ان کے ناموں کا واسطہ دے کہ میں تو آلویز یہ کہتی ہوں اللہ میاں مجھے وَلَمْ أَكُنْ بِدُعَائِكَ رَبِّ شَقِيًّا والی بنا دے کہ میں نے جب بھی اپنے رب کو پکارا میں نا امید نہیں ہوئی ہوں۔ اللہ میاں آپ کو واسطہ عجیب الدعوت دائی اذا دعان کا کہ آپ نے کہا ہے خود کہ میں پکارنے والے کی پکار سنتا ہوں۔ اللہ میاں میں تو آپ سے پکار رہی ہوں، میں آدھی رات کو اٹھ کے اپنے بستر سے اٹھی ہوں، اللہ تعالیٰ آپ میری دعا قبول کر لیجیے۔ اللہ تعالیٰ سے جو محبتیں اور جو آنسو اس وقت نکلتے ہیں تہجد کے ٹائم پہ، بالکل وہ سنتا ہے، ساری دنیا سو رہی ہوتی ہے اور اللہ تعالیٰ سے باتیں کیا کرے، اللہ تعالیٰ سے جیسے ایک بچہ آ کے ضد کرتا ہے نا کہ ماما پلیز دے دو، اور کئی دفعہ آپ ہوتا ہے کہ نہیں بھی دینی ہوتی نا تو کہتے دے دو اس کو، تو آپ یہ سوچا کرے کہ اللہ تعالیٰ کہ یہ پیچھے ہی پڑ گئی ہے، دے دو اس کو، تو اس طرح سے مانگا کرے اور واسطہ اس کے ناموں کا دے کے اللہ الرحمن، اسم اعظم اس کے اندر۔ تو آپ ہمیں یہ تھوڑا سا بتاؤ کہ واسطہ وسیلے کا کیا چکر ہے؟ وسیلہ جائز وسیلہ بھی ہے، ناجائز وسیلہ بھی ہے۔ اللہ کے ناموں کا آپ وسیلہ بنا کے اللہ سے دعا کر سکتے ہیں، اپنی کسی بھی نیکی کو، آپ کا روزہ، آپ کا صدقہ، آپ کی نماز، نفل جو آپ نے کی، آپ اس کو وسیلہ بنا کے دعا کر سکتے ہیں۔ اور ایک ہوتا ہے ناجائز وسیلہ، جیسے نیک لوگوں سے آپ دعا کے لیے کہہ سکتے ہو کہ ہماری دعا قبول فرمائے، کیونکہ حدیث میں، ترمذی کی حدیث میں آتا ہے کہ جب عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عمرے پہ جا رہے تھے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا تھا کہ میرے لیے دعا کرنا، اور ان سے یہ بھی کہا تھا کہ کرن قبیلے کا ایک اویس آئے گا جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں مل سکے تھے، جن کی والدہ بیمار تھیں، تو وہ آئے گا تو حج کے زمانے میں تم ملنا، اس سے اپنے لیے مغفرت کی دعا کرانا، اور انہوں نے کروائی تھی جی۔ تو اللہ تعالیٰ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے۔ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ صبح کو ہاتھ پھیلاتا ہے اور کہتا ہے کہ ہے کوئی رات کا گناہگار آئے میں اس کو بخش دوں، اور رات کو بھی اللہ تعالیٰ ہاتھ پھیلاتا ہے کہ ہے کوئی دن کی گناہگار آئے میں اس کو بخش دوں۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ہم غلام ہیں، ہمارے دروازے پر مالک روز آتا ہے، دستک دیتا ہے کہ ہے کوئی مانگنے والا، آؤ میں تمہیں دیتا ہوں۔ اور کبھی کبھی کیا ہوتا ہے کہ جو آپ دعا کرتے ہیں نا وہ فوری آپ کی قبول ہو جاتی ہے، جس طرح حدیث بخاری میں آتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعہ بیان کیا بنی اسرائیل کے 3 لوگوں کا، بارش ہو رئی تھی تو جو کسی غار میں پھنس گئے تھے، آپ نے شاید اپنی اسلامیات کی کتاب اسکولوں میں بھی پڑھا ہوگا، تو اب میں ساری پوری نہیں بتاتی کہ انہوں نے اپنی نیکی کا واسطہ دیا تھا نا تینوں نے، تو وہ پتھر آہستہ آہستہ سے اپنی جگہ سے سرک کیا تھا، تو وہ دعا قبول ہو گئی تھی۔ میں پتہ یوزلی کیا کرتی ہوں جب بہت دعا مانگنی ہوتی ہے نا تو اب مجھے سمجھ نہیں آتی اس وقت، تو ایک دم سے کہاں پہ، یا پاکستان تو ہے نہیں ہے کہ باہر نکلو کسی، کہتے ہیں نا پہلے صدقہ دے آؤ اور اس کے دل سے جو خوشی نکلتی ہے پھر وہ آ کے دعا کرو تو پوری ہوتی ہے۔ اب میں نے بعض چڑیوں کے لیے وہ لگایا ہوا ہے، تو میں چاول لیتی ہوں اور میں جا کے چڑیوں کو ڈال آتی ہوں، اور وہ آتی ہیں جیسے، پھر میں نماز میں کھڑی ہو جاتی ہوں، اللہ اکبر، میں تو کہتی ہوں اللہ میاں پلیز میری دعا قبول کر لیجیے۔ ایٹیکیٹس آف جو دعا ہے نا اس میں بھی آتا ہے نا کہ پہلے آپ کوئی اچھا عمل کریں، ٹھیک ہے، چاہے 2 نفل پڑھ لیں، چاہے صدقہ کر لیں، چاہے قرآن تھوڑا پڑھ لیں، پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ کی تعریف کریں، اس کے بعد درود شریف بھیجیں اس ذات پہ جس کے ذریعے ہم کو یہ سارا علم یہ دین ہمیں ملا، اس کے بعد آپ اپنے گناہوں کا اعتراف کریں، توبہ کریں، بالکل ایسے کہ آپ اپنا جو پرانا ریکارڈ ہے نا اس کو کلیئر کریں۔ یہاں بھی کوئی چیز لیتے ہیں تو کریڈٹ چیک کیا جاتا ہے نا، تو یعنی آپ کسی سے لون لینے جائیں تو دوبارہ کب دے گا، پہلا جب آپ نے واپس کیا ہوگا، تو پہلے گناہ معاف کرائیں، پھر اپنی وہ دعا، وہ حاجت اللہ تعالیٰ کے سامنے رکھیں، روئیں، گڑ گڑا کے مانگیں۔ پھر قبولیت کی بھی 3 صورتیں ہیں، وہ بھی سعید الخدری حدیث کے راوی ابن ماجہ یا ابو داؤد کی یہ حدیث ہے، اس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر کوئی بندہ نیک متقی ہے اور وہ قطع رحمی کی یا گناہ کی دعا نہیں کر رہا ہے اور وہ دعا مانگتا ہے، تو ان کی 3 صورتیں ہوتی ہیں، یا تو وہ دعا قبول ہو جاتی ہے، یا تو وہ دعا قبول ہو جاتی ہے،
یا آخرت کے لیے ذخیرہ ہو جاتی ہے، یا اس دعا کے مقابلے میں کوئی مصیبت آ رہی ہوتی ہے جو اسے ٹل جاتی ہے. الحمدللہ. سامعین، ناظرین اب لیتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک، کہیں مت جائیے گا.